प्यारे दोस्तों, एक बाप ने अपने बेटी को जिंदा दफन कर दिया। उसके बाद जो कुछ हुआ उसके बारे में जानकर आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे, आप भी रोने लग जाएंगे। इसलिए आज के इस वीडियो को देखकर दूसरे मुसलमान भाई तक ज़रूर भेजें ताकि बेटियों की आज़मत सबको मालूम हो सके। दोस्तों, हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से पहले दौर जाहिलियत में लोग बेटियों को कब्र में जिंदा दफन कर दिया करते थे। ये लोग अपनी बेटियों के हाथ में कोई गुड़िया वगैरह देकर यानी कोई खिलौना वगैरह लेकर कब्र में बैठा दिया करते थे। उसको खेल समझती थी और ये लोग उस पर मिट्टी डाल दिया करते थे। उस ज़माने में एक शख्स अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ और फूट फूट कर रोने लगा। यह देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स से रोने की वजह पूछी तो उस शख्स ने रोते हुए बताया, ऐ अल्लाह के रसूल, मेरे घर में पहली औलाद बेटी पैदा हुई, जबकि मुझको बेटे की तमन्ना थी। उसके बाद फिर दूसरी औलाद बेटी पैदा हुई। उस बार मैं बहुत ज़्यादा दुखी हुआ, इसलिए उसको जिंदा दफन करने का इरादा कर लिया था। या रसूलल्लाह, उसके बाद 2 साल का वक्त गुजर गया और एक दिन मैंने अपनी बेटी की उंगली पकड़कर उसको ज़िंदा दफन करने के लिए जाने लगा तो मेरी बेटी मेरी उंगली पकड़ रखी थी और हम दोनों बाप बेटी चले जा रहे थे। मेरी बेटी बहुत खुश थी ये सोचकर कि वो अपने अब्बू के साथ कहीं घूमने फिरने जा रहे हैं। मेरी बेटी पूरा रास्ता तोतली ज़बान में बात करती जा रही थी और सारा रास्ता मैं उसको और उसकी फरमाइशों को भूलता गया। और उसके बाद मैं अपनी बेटी को लेकर कब्रिस्तान पहुंच गया। उसके लिए एक जगह मुकर्रर की और मैं ज़मीन पर एक जगह बैठ गया और अपने हाथों से मिट्टी उठाने लगा, यानी उसके लिए कब्र तैयार करने लगा। और जब मेरी बेटी मुझसे ऐसा करते देखा तो वो भी मेरे पास आ गई और वो भी अपने नन्हे नन्हे हाथों से मिट्टी को हटाने लगे। उसके बाद या रसूलल्लाह, हम दोनों बाप बेटी मिट्टी हटाते जा रहे थे। मैंने उस दिन साफ़ और सफ़ेद कपड़े पहन रखे थे। मिट्टी हटाते वक्त मेरे कपड़े पर मिट्टी लग गई थी और अपने नन्हे हाथों से मेरे कपड़ों की मिट्टी साफ़ करने लगी। मैं उसके लिए कब्र तैयार कर रहा था और मेरे कपड़ों को साफ़ करती जा रही थी। उसके बाद कब्र तैयार हो गई। मैंने अपनी बेटी के हाथों में एक खिलौना देकर उसको कब्र में बैठा दिया और उस पर मिट्टी डालना शुरू कर दिया। जब उसने मुझे ऐसा करते हुए देखा तो अपने ही नन्हे हाथों से अपने ऊपर मिट्टी डालने लगी। या रसूलल्लाह, मेरी बेटी अपने ऊपर मिट्टी डाल रही थी और हंस रही थी, जो कि अभी भी वो उसको खेल समझ रही थी। वो मुझसे फरमाइश करती जा रही थी, लेकिन मैं दिल ही दिल में झूठे मुंह से खुदा से दुआ कर रहा था, या अल्लाह, मुझे बेटी नहीं बेटा चाहिए। दुआएं करता रहा और मेरी बेटी दफन होती रही। फिर आखिर में उसके सर पर मिट्टी डालना शुरू किया तो वो बहुत डर गई। फिर उसने खौफ भरी नज़रों से मेरी तरफ देखा और कहने लगी, क्या अब्बा जान, आप पर मेरी जान कुर्बान, आप मुझे क्यों दफन कर रहे हैं? अपने दिल पर पत्थर रख लिया और अपने दोनों हाथों से जल्दी जल्दी उस पर मिट्टी डालना शुरू कर दिया। मेरी बेटी रोती रही और देखती रही, मेरे लिए दुआ करती रही, लेकिन मैं उस पर मिट्टी डाल रहा और देखते उसको जिंदा दफन कर दिया। दोस्तों, ये वो शख्स था जो पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में था और इस दहाड़े मार मार कर रो रहा था। यह सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में भी आंसू आ गए और आपकी दाढ़ी मुबारक आंसुओं से तर हो गई। आपने अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाए और अल्लाह से दुआ की और फरमाया कि जो अपनी बेटियों को नहीं होगा वो कभी भी मेरा भी नहीं होगा। ऐसे इंसान को अल्लाह कभी माफ़ नहीं करेगा। दोस्तों, इसी तरह एक मर्तबा अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल सजी हुई थी। इतने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ और कहने लगा, या रसूलल्लाह, क्या मुझे माफ़ी मिल सकती है? यह सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ शख्स, तुम्हारा क्या गुनाह है? वो शख्स कहने लगा, या रसूलल्लाह, गुनाह बहुत बड़ा है, यह ज़मीन और आसमान से भी बड़ा है, क्या मुझे माफ़ी मिल सकती है? ये सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ शख्स, तूने ऐसा कौन सा गुनाह किया है जो ज़मीन और आसमान से भी बड़ा है? क्या तूने जिना किया है? क्या तूने शराब पिया है? तो वो शख्स कहने लगा, नहीं या रसूलल्लाह, मेरे गुनाह उससे भी बहुत बड़ा है।
یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو نے ایسا کون سا گناہ کیا ہے جو اس کائنات سے بھی بڑھ کر ہے؟ تو وہ شخص کہنے لگا یا رسول اللہ میں ابو جہل کا پیروکار تھا، یعنی کہ میں ابو جہل کو ماننے والا تھا۔ میرے علاقے میں ابو جہل کی حکومت تھی۔ اس کا یہ اعلان تھا اگر کسی کے گھر میں بیٹی پیدا ہو جائے تو اسے زندہ ہی دفن کر دے، اگر کوئی ایسا نہیں کرے گا تو اس کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ یا رسول اللہ میرے گھر میں کوئی اولاد نہیں تھی، میری شادی کو 14 سال گزر گئے تھے۔ میرے گھر میں ایک بیٹی پیدا ہوئی تھی، وہ بہت خوبصورت اور معصوم تھی۔ اس کو دیکھ کر میری بیوی مجھ سے کہنے لگی کہ یہ ہمارے گھر میں بڑی منتوں کے بعد پیدا ہوئی ہے، ہم زندہ دفن نہیں کریں گے۔ حالانکہ ہمارے علاقے میں ابو جہل کا اعلان تھا کہ کوئی بھی اپنے گھر میں بیٹی نہیں رکھے گا، پھر بھی ہم دونوں میاں بیوی نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ ہم اس بچی کو زندہ دفن نہیں کریں گے، اس لیے ہم نے اپنی بیٹی کو اپنے ساتھ ساتھ گھر میں چھپا کر رکھ لیا اور چھپ کر اس کی پرورش کرنے لگے۔ اس طرح سے کرتے کرتے ہماری وہ بیٹی 2 سال کی ہو گئی۔ اب وہ چلنے پھرنے لگی، ہمیں وہ بہت پیاری لگنے لگی۔ جب میں شام کو گھر واپس آتا تو میری بیٹی میرے سینے سے لگ جاتی، جس سے میری ساری تھکن دور ہو جاتی تھی۔ یا رسول اللہ اس طرح سے ہم نے 5 سال تک اپنی بیٹی کو چھپا کر رکھ لیا۔ لیکن ایک دن مکہ کے شہر میں گھوم رہا تھا، اتنے میں ابو جہل نے میرا گریبان پکڑ لیا اور کہنے لگا کہ مجھے پتا ہے کہ تمہارے گھر میں بیٹی ہے، اگر تو اسے آج زندہ دفن نہیں کرتا ہے تو کل حکومت کے لوگ تمہارے گھر آئیں گے اور تم دونوں میاں بیوی کو گرفتار کر کے لے جائیں گے۔ یا رسول اللہ اس کی بات سن کر میں بہت ڈر گیا، اس لیے میں نے اپنی بیٹی کو زندہ دفن کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اس کے بعد میں نے اپنے گھر آیا اور میں نے پکا ارادہ کر لیا تھا کہ آج میں اپنی بیٹی کو زندہ دفن کر کے رہوں گا، آج میں اپنی آنکھوں سے جدا کر کے رہوں گا۔ میں نے اس بارے میں اس کی ماں کو یعنی اپنی بیوی کو کچھ بھی نہیں بتایا۔ میں نے اس کی ماں سے کہا کہ بچی کو جلدی سے تیار کر دو، میں اس کو اس کے ماموں کے گھر چھوڑ آتا ہوں، کیونکہ معلوم چل گیا ہے ہمارے گھر میں بیٹی پل رہی ہے، یا ابو جہل کے جلاد ہمارے گھر نہ آ جائے، اس کو پکڑ کر قتل نہ کر دے۔ یہ سن کر اس کی ماں بہت ڈر گئی اور اس نے جلدی جلدی اپنی بیٹی کو تیار کر دیا، اس کو نہلایا، اس کو کپڑے پہنایا، اس کو دوپٹہ پہنایا، اس کی آنکھوں میں سرما لگایا۔ اس کے بعد میں نے اپنی بیٹی کو گود میں اٹھا لیا اور وہاں سے چل دیا۔ جب میں اپنے گھر سے نکل رہا تھا تو گھر کے دروازے پر پڑی کودال بھی اٹھا لیا، جو کہ میرے دل میں برائی تھی۔ میں اپنی بیٹی کو لے کر جنگل میں چلا گیا، اس کو پہاڑوں کی طرف لے گیا۔ یہ دیکھ کر میری بیٹی بہت ڈر گئی، مجھے کہنے لگی کہ ابا جان مجھے کہاں لے جا رہے ہیں؟ میں نے اس کے منہ پر تھپڑ مارا اور چپ کرا دیا، بیچاری وہ خاموش ہو گئی۔ یا رسول اللہ اس کو لے کر پہاڑوں کے دامن میں چلا گیا، اس کے لیے ایک گڈھا کھودنا شروع کر دیا۔ یہ دیکھ کر میری وہ بیٹی مجھ سے پوچھنے لگی کہ ابا جان آپ یہاں گڈھا کیوں کھود رہے ہیں؟ وہ اپنے دل میں پتھر رکھ لیا۔ پھر میں نے چپ چاپ گڈھا کھودا۔ دوستو جب وہ شخص یہاں تک پہنچا، یہ سن کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، آپ کی داڑھی مبارک آنسوؤں سے تر ہو گئی، سارے صحابہ کرام بھی رونے لگے۔ پھر وہ شخص کہنے لگا یہ تھی زمانہ جاہلیت کی بات۔ آج کے لیے اتنا ہی، پھر ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ ہم تمام مسلمانوں کو اپنی بیٹیوں کی پرورش کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم۔